जनाब मसीह जमा खुदा के दिल आज के दौर के नए आदम हजरत जाहिद खान अलैहिस्सलाम हुजूर आप पर खुदा की सलामती जी। आज के इस सवाल जवाब की तकरीब में हम आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हुजूर, हमारे एक मेंबर हैं पाकिस्तान से, इन्होंने ये सवाल किया है। आपकी तालीमात से गुज़श्ता 2 साल से वाबस्ता हैं और इनका सवाल खुदा के वादों के ऊपर है कि जाहिद खान साहब से मेरा सवाल है कि अगर कोई शख्स खुदा की ज़ात का दीदार करता है, खुदा के साथ, मसीह के साथ अहद वफा करता है और फिर वो अपनी मजबूरियों, अपने मसाइल, अपनी मुसीबतों की नज़र हो जाता है और अपने वादे मुकम्मल नहीं कर पाता, तो क्या खुदा की तरफ से उसके साथ किए हुए दिए गए वादे पूरे होंगे या वो वादे भी मुनहरफ कर दिए जाएंगे? वो जो वादे दिए गए हैं वो भी मुनहरिफ, वो पूरे नहीं होंगे खुदा की तरफ से। इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। जब इब्राहिम पर आखिरी वक्त आया तो इब्राहिम के बच्चों ने कहा कि अब्बा जान, वो जो खुदा ने आपसे वादे किए थे वो वादे वफाओं के क्या हो गए? तो इब्राहिम कहते हैं कि मैं जब अपने वतन को छोड़ा तो जो वक्त मुकर्रर था अ, कि मैं खनान में जाऊं, उसमें बहुत देर हो गई। लेकिन ना, अब मैं खुदा ने मुझे कहा कि छोड़ और जा यहाँ से, और मैं लगा दूं 21 साल। तो फिर खुदा के वादे कैसे पूरे हो? तो सैयदना इब्राहिम कहते हैं कि वो सब वादे के, मैं तुझे मिलूंगा उस वादे की सरजमीन पर जहाँ दूध और शहद की नहरें बहती। अब वो खनान वहाँ ना दूध था ना शहद था, वहाँ तो रेगिस्तान थे। और हुकूमत जो थी वो इधर मिस्रियों की थी, उधर खनानियों की थी, बहुत सी कौमों की रली मिली थी। मुराद ये थी कि ये वतन जो है वहाँ दूध तो शहद होगा, क्योंकि मेरी मोहब्बत होगी तुम्हारे साथ। तो और वो जो मैंने तुमसे वादे किए हैं, यानी कि दूध इल्म, तू बता देगा अगर वो सच्चाई है, तो मेरे वादे फिर पूरे होंगे। तो सैयदना इब्राहिम ने कहा कि वो वादे इसलिए नहीं पूरे हुए कि मैंने अपने वादे वफा नहीं किए। तो इसकी एक और मिसाल दे देता हूँ। अगर खुदा मुझे ये कहता कि छोड़ वतन, और मैं खुदा के आगे रखता कि मुझे तो मेरी जहाँ मंगनी है वो बहुत, वो मैं उससे प्यार करता हूँ, वो कहती है पाकिस्तान को इस वादे की सरजमीन बना दो। वो कहती है कि मुझे लॉलीवुड में चुन लिया गया है, तो हमारे पास दुनिया में यहीं आ गया है, तो फिर नहीं तो फिर इंडिया को चुन लो। तो ए रब, मुझे तुझसे मोहब्बत तो है, लेकिन उससे भी है। तो उस मोहब्बत, खुदा की मोहब्बत में अगर कोई हिस्सा डाल दे तो वो मोहब्बत क्या है? तो मैंने अपना सब कुछ छोड़ दिया, तभी खुदा अपने वादे पूरे करता है। और अब तालीमात भी फैल रही हैं और खुदा अपने दिल का हाल बयान कर रहा है। और खुदा ने कहा कि मैं अब अपने वादे पूरे करूंगा अगर तू चला भी। तो नहीं, खुदा नहीं करेगा। ये वादे उसने ना इब्राहिम, ना सैयद, ना ईसा इब्ने जकरिया से पूरे किए जब वो छोड़ के चला गया।
تو خدا نے جو وہ جانتا تھا، جب اس نے بیان نہیں کی وہ جنت کی باتیں، وہ آخرت کے بھید، تو خدا کے وعدے اس سے پورے نہیں ہوئے، تو جس نے سوال کیا اس سے بھی پورے نہیں ہوئے۔ پھر اس کا انجام کیا ہوگا؟ اس کا انجام کس، یہ شخص یا اور، وہ سب معاملے پھر الٹ جائیں گے روح کی دنیا میں۔ یہ کہیں گے یہ وجہ تھی وہ وجہ تھی، عیسیٰ بھی کہے گا کہ یہ وجہ وہ وجہ، خدا نے کوئی وجہ نہیں سنی اور نہ وہ سنے گا۔ جب دیکھیں اتر انسانیت یہ 2000 سال میں کروڑ لوگ مارے گئے، تو ان کی خیر ہے اور تمہاری معذرت قبول کر لے۔ ابراہیم کی معذرت اس کی قبول نہیں کی اور وہ لوگ مارے گئے۔ ہسٹری جو ان سے کہاں خون میں لتھڑی ہوئی ہے، اور تمہاری معذرت قبول کرے کہ کوئی بات نہیں، تم نے ایسے وفا کیا تھا، ہاں محبت کے یہ وعدے کیے تھے، تم نے یہ کیا، کوئی بات نہیں، ہو جاتا ہے دنیا میں، اپنا مصیبتیں تھی تمہارے لیے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ تو یہ سوال سب کے لیے ہے جو یہ کہیں کہ ہم مسیح الزما سے ایمان لائے، عہد کیے، وعدے کیے، اور پھر یہ سمجھے کہ نہیں ہمارے پہ دنیا غالب آ گئی تھی یا ہمارے پہ بڑی مصیبتیں تھیں، ایک بھی جسٹیفیکیشن برداشت نہیں کی جائے گی خدا کی طرف سے، بلکہ ان کے لیے بھی نہیں اور میرے لیے بھی نہیں، اور نہ آپ کے لیے۔ یہ پیمانہ جو ہے، یہ ایسا پیمانہ ہے کہ روح کی دنیا میں ایسے گیا عیسیٰ، خدا نے کہا نہیں، چلا جائے، یہ سو۔ جی حضور، بہت شکریہ جی، بہت واضح آپ نے اس کا جواب دیا جی۔ انہی محترم کا ایک اور سوال ہے، اس کا بھی ایک حصہ آپ نے یہاں پہ بیان فرما دیا تھا پہلے جواب میں، لیکن میں جواب ان کا سوال پڑھ دیتا ہوں۔ مسیح محمد زید خان صاحب سے سوال ہے کہ مسیح سے خدا خوش ہو گیا، مسیح سے خدا خوش ہو گیا، اور اگر پھر بھی انسانیت نہ سدھری تو کیا ہوگا؟ یہ بھی خدا کے وعدوں کی طرف اشارہ ہے جی، کہ خدا نے آپ سے وعدے کیے ہیں کہ میری دنیا آ گئی آ گئی۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے جانے کے بعد بھی اگر انسانیت نہیں سدھرتی تو پھر کس کا کیا انجام ہوگا؟ جب خدا، جب مسیح الزماں یا کوئی نبی اپنے وعدے پورے کرتا ہے تو ان وعدوں پہ پھل لانا یہ ایک کوہ مکان کا قانون ہے۔ جیسے آپ نے گیند پھینکی تو قانون یہ ہے کہ وہ واپس آئے، مشرق سے سورج نکلتا ہے مغرب میں جائے گا جی۔ تو خدا نے اس کوہ مقام میں یونیورسل لاز اس طریقے سے رکھے ہیں کہ جب تم ان وعدوں کو پورا کرتے ہو تو جو یہ کوہ مقام کے یونیورسل قانون ہے وہ بھی آپ کی مدد کرتا ہے، نور کی ہستیاں بھی مدد کرتی ہیں، اور خدا بھی مدد کرتا ہے۔ اس کی مثال ایک دے دیتا ہوں تاکہ مثال سے بات واضح ہو جاتی۔ ایوب اپنے وقت کا مشرق کا امیر ترین شخص تھا، اس کی بیوی اس سے بہت پیار کرتی تھی، اس کے بیٹا بیٹی تھے 8۔ اس کے دروازے سے کوئی بھیک مانگنے والا نہیں جاتا تھا، وہ لنگر کھول کے رکھتا تھا، اور نیک نامی میں بہت مشہور تھا۔ جو ابلیس کا جو کلیم تھا وہ یہ تھا کہ فرشتوں نے کہا کہ تو کہاں سے آتا ہے؟ اس نے کہا میں اس زمین کی سیر کرتا ہوا آتا ہوں۔
اور یہ انجوائے کر رہا ہوں میں، تو فرشتوں کا ابھی ایک شخص ہے جو تیرا نہیں ہوا۔ اسی مضمون کو قرآن بھی بیان کر دیتا ہے کہ وہ ان کا آقا وہ ہے، کون ہے؟ شیطان، ابلیس، یہ اس کے پیچھے جا رہے ہیں۔ تو اس نے کہا وہ ایک کون ہے؟ وہ ایک ایوب تھا، اس کے مال لے لیے گئے، اس کی عورت نے خدا کی توقیر کی، یعنی کہ برے الفاظوں سے یاد کیا، چھوڑ کر چلی گئی، بچوں پہ چھت گر گئی، کیا کیا نہیں ہوا، مال شال پہلے ہی راؤنڈ میں چلے گئے، تب بھی وہ نہیں چھوڑتا، وہ کہتا ہے کہ یہ خدا کو کہتا ہے، فرشتوں کو کہتا ہے یہ خدا کا نہیں۔ پھر وہ لیبرا کی بیماری، کیا کہتے ہیں جی لبرا۔ کہ بیماری آئی، جسم پہ سے گوشت، 3 سال آئی۔ جب وہ سب کچھ دے کر آخری لمحوں میں، گھڑیوں میں، لمحوں میں، کڑیوں میں اس نے یہ کہا کہ اب تو میں جاتا ہوں، موت آ گئی، لیکن جب بھی زندگی ہوگی میں تجھے ہی تلاش کروں گا، تو ہی میرے جیون کا مقصد۔ اس کے بعد کوئی قانون نہیں ہے یونیورسل اثر کہ اس کو ہرا دیتا۔ ابلیس تو خیر بڑی دور کی بات ہے، فرشتے بھی اس کو نہیں روک سکتے۔ اب مجھے نہیں روک سکے نا، چلا گیا جی، نور کی ہستیاں بھی نہیں روک سکتی، اور محبت کا یہ تقاضا ہے کہ خدا بھی نہیں روک سکتا ایسی کو۔ تو جب میں نے اپنے وعدے پورے کر دیے تو خدا نے کہا تیرے وعدوں کے اندر تو نے وہ راز الہی بیان کیے جب سے انسانیت پیدا ہوئی بیان ہی نہیں ہوئی، اب انسانیت کو ٹھوکر نہیں لگے گی۔ اس کی ہلکی سی مثال یہ ہے کہ چاہے وہ ہندوازم ہو، چاہے وہ موسیٰ کا مذہب ہو، چاہے وہ بدھ مذہب ہو، عیسائی یا مسلمان، وہ آج بھی سوال کرتے ہیں زندگی، خدا کے بارے میں۔ اگر ان کو وہ جواب دیا جائے جو ان کی کتابوں میں ہو، وہ نہیں مانتے۔ اس سے الگ ہٹ کے جواب وہ کہتے ہیں ہم نہیں مانتے ہماری کتابوں میں سے، تو یہ تو ان کی ہٹ درمی ہو گئی، لیکن سوال تو پوچھتے ہیں، جی جی آج بھی پوچھتے ہیں کہ خدا کون ہے، زندگی کیسے شروع ہوئی۔ ہاں سائنس جو ہے جب اس کو گائیڈنس مل جاتی ہے تو وہ اپنے جھوٹے عقیدے چھوڑ دیتی ہے، فوراً چھوڑ دیتی ہے۔ یہ اپنے جھوٹے عقیدے نہیں چھوڑیں گے، یہ کہتے ہیں کہ محمد آئیں گے، مہدی آئیں گے، عیسیٰ آئیں گے، اور وہ ہم پہ یہ راز آشکار کریں گے۔ اور عیسیٰ آیا تھا، اس کو تو تم نے کراس پہ چڑھا دیا، جو اسٹیفن رسول تھے انہوں نے کہا کتنے نبی آئے، تم نے ان کا قتل نہیں کیا، تم نے نئی بات مانی کیونکہ تم پرانے نبیوں کو پکڑ کے بیٹھے تھے۔ تو کوئی امکان ہی نہیں آتا کہ میرے وعدے جو میں پورے کر رہا ہوں وہ انسانیت کے کھاتے میں جاتے ہیں۔ وہ یہ ہے اثر کہ اگر میں غریب شخص ہوں، میرے 10 بچے ہیں، مروں گا تب بھی وہ دیکھیں گے کہ یہ وصیت میں کیا چھوڑ کے گیا ہے، کچھ نہیں ہے تو بس خاموش ہو جائیں گے وہ۔ اگر ہوں گے کوئی 50 کروڑ یا 100 کروڑ تو بچے خوش ہو جائیں گے، ہاں جی ابا جان اتنا کچھ چھوڑ کے گئے۔
تو جب ابا جان انسانیت کے لیے خدا کے راز الہی اتنے چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو انہیں کیا تکلیف ہوگی؟ جیسے پیاسے کو کیا تکلیف ہے کہ وہ پانی کنویں کے پاس نہ آئے واہ، بے شک. اس کا؟ تو ہر صورت میں خدا کہتا ہے کہ تو میرے ساتھ چل. اس نے یہ نہیں کہا کہ یہ بھی چلے، وہ بھی چلے، وہ بھی چلے. ہیں جی؟ پہلے وہ تو چلے جس نے بنیاد قائم کرنی. وہ تو چھوڑ کے ہی چلا جائے. 2000 سال سے سید دکے گاتی رہی، آج بھی پوچھتی ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ جب وہ آئے گا تو ہمیں بتائے گا. غلطی وہی کر رہے ہیں جب وہ عیسیٰ کے دور میں یہودیوں نے کی تھی. اس کی مت ماری گئی یہ سمجھاتے ہوئے کہ وہ نہیں آئے گا. میں روحانی اندھا نہیں ہوں، تم روحانی اندھے ہو. وہ اللہ کی روح اس کے ساتھ کام کر رہی ہے. تو وہ جو یحییٰ تھا وہ بھی اندھا تھا. اس کا اندھا پن جب کھلنا تھا جب وہ عیسیٰ کی نئی تعلیم پہ ایمان لے کے آیا تھا. اب قرآن یہ کہتا ہے کہ جب وہ پیدا ہوا تو سلامتی، مرے گا سلامتی، یہ بھی سلامتی، وہ بھی سلامتی. سارا مشن تو اس نے ہی خراب کیا ہے. تو اب ہماری تعلیمات قرآن سے کیسے مل سکتی ہیں؟ کہ عیسیٰ خدا کا فزیکل بیٹا تھا، قرآن کیسے مان سکتا ہے؟ میں بھی نہیں مانتا. جی؟ تو وہ جو نئی تعلیمات ہیں راز الہی، وہ کمپرومائز تھوڑی کرتے ہیں پرانی تعلیمات سے. اور خدا نے ان کی کتابوں میں بار بار بتایا بھی ہے. اب ان کا اندھا پن کون دور کرے؟ ہم جو چاہے آیات منسوخ کر سکتے ہیں بے شک. اور جو اس سے بہتر لا سکتے ہیں. تو خدا ان کے قرآن کا محتاج تو نہیں ہے. ہرگز نہیں. ہاں بس یہ ہے. تو اس امکان کو یہ صاحب ختم کر دیں کہ جب ایک بنیاد تیار ہو گئی، وہ سارے راز الہی بیان ہو گئے، تو انسانی کا دماغ خراب ہے کہ وہ دکے کاتی پھرے. پھر وہ دیکھے گی کہ خدا نے کیا کچھ نہیں بتایا. پھر وہ جب اپنا تعلق تھوڑا سا اپلفٹ کرے گی، اپڈیٹ کرے گی، جی. تو خدا ان کو بھی مل جائے گا. تو پھر تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. بے شک. تو یہ تصوراتی کہ ہوئے نہ ہوئے تو پھر کیا ہوگا، مسیح نے کر دیے اور انسانیت، یہ سارے وہ تصوراتی سوالات ہیں جو بتاتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنی ذمہ داری پوری نہ کی تو کیا خدا پھر بھی پورے کرے گا؟ ہے جی؟ جی جی جی. ہاں، یہاں پہ فرق آ جاتا ہے. بھائی میں تو اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہوں. تو خدا کہہ رہا ہے میں تیری تعلیمات کو مشرق، چونکہ تو نے اتنی بنیاد طے کر دی ہے کہ اب جو سورج ہے وہ مغرب سے طلوع ہوگا، یعنی یہاں سے اتنے انبیاء خدا کے بیٹا بیٹی مسیح آ جائیں گے. تو امکان ہی نہیں ہے اس بات کا. یہ ان کا امکان ہے جو چلنا نہیں چاہتے اور کوئی دوسرا الٹرنیٹیو تلاش کرنا چاہتے ہیں. اچھا پھر وہ انسانیت نے نہیں کیا تو اس لیے نہیں آئی دنیا. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ہاں جی، یہ ہے. واہ، بہت شکریہ حضور. ہمارا آج کا تیسرا سوال ہے جی. یہ ممبر ان کا سوال ہے کہ کیا خدا مخلوقات کو کسی حرام، ناجائز یا شیطانی کام کے ذریعے بھی برکت دے سکتا ہے؟ یہ کرسچن ہے جی. اور ان کا اصل جو موضوع ہے کہ جو چیزیں خدا نے پرانے عہد نامے میں حرام کی ہیں یا منع کی ہیں، کیا خدا ان چیزوں کو جن کو اس نے منع کیا ہے، کیا انہی چیزوں کو دوبارہ استعمال کر کے، انہی کاموں کو دوبارہ کروا کے تو انسانیت کا فائدہ بھلا یا اس کو برکت دے سکتا ہے؟ تو فوکس ان کا حضرت عیسیٰ پہ ہی ہے جی، کہ ان کے بعد جو ہے وہ ایسی گنجائش ہی خدا نے نہیں چھوڑی. خدا نے تو چھوڑی ہے، اس نے بھی چھوڑی ہے. نہیں چھوڑی تو عیسائیت نے نہیں چھوڑی. کیونکہ وہ تو کہتے ہیں کہ
मैं अपने बाप से मिन्नत करूंगा कि वो मददगार भेजे। तो इनका यही सवाल जो है यहीं पे खत्म हो जाता है। वो तो कहते हैं कि ये कहते हैं ईसा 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 के बाद, लेकिन ईसा जो है वो तो नहीं ये बात करते। वो कहते हैं कि मैं खुदा से दुआ और मिन्नत करूंगा कि कोई दूसरा मददगार भेजे। तो इनका सवाल तो यहीं पे खत्म हो जाता है। खुदा भी चाहता है और ईसा भी कह गया कि अगर मैं नहीं पूरा कर सकता तो फिर वो मददगार भेजेगा। मुराद ये किसी और को भेजेगा। जी। अब रह गई बात हराम और हलाल की। ये तो बचकाना तालीम है, तुम्हें समझा दी गई है कि ये हराम काम है, ये गलत काम है। तुम्हारी माएँ, तुम्हारी बहनें सब हराम कर दी गई हैं। तो इस बचकाना तालीम को यूनिवर्सिटी लेवल पे लाने की क्या जरूरत है? ये तो बुनियादी तालीम तुम्हें समझा दी गई थी पहले। जी। हाँ, कुछ थोड़ा सा फर्क कर गया ईसा। सुअर जो था वो हराम था मूसा की शरीयत में। 8 जानवर थे जो, तो जब उससे सवाल किया तो उसने कहा कि तुम जो खाते पीते हो वो तो फुतला बन के निकल जाता है। जो तुम्हें बुरा और बुराई जन्म देती है तुम्हारे अंदर, वो तुम्हारे दिल के ख्यालात हैं। यहां से ये सारी बुराइयां, दिल के ख्यालात, दिल की बुरी नीयतें। तो उनने देखा कि सोसाइटी बड़ी जालिम हो चुकी है, तो इसलिए उसने इन बातों में, इन गुंजलों में पड़ना नहीं चाहा। अब देखो ना, खुदा को ही देख लो। एक तरफ वो कहता है कि बनी इसराइल को नमाज़ें, रोजे दिए, ये दिया वो दिया। फिर खुद ही कहता है उस अलियास यसाया के जरिए, मुझे तुम्हारी ईदों से नफरत है, मुझे तुम्हारे रोजों से नफरत। जब तुम ईद मनाते हो ये चांद, मैं अपना मुंह फेर लेता हूं। खुदा ये कैसी कैसे कर सकता है ये क्या कि? मुराद ये है कि वो सोसाइटी इतनी जालिम हो गई थी कि वो कहते थे कि जी अपना, जैसे मुसलमानों की सोसाइटी जालिम हो गई है। वो कहते हैं कि वो किसी ने कहा कि भाई ये तू नमाजें ही पढ़ता है और कम तोड़ता है। तो उसने कहा नमाजें जो है वो खुदा की है, वो पूरी करता हूँ। कम तोलता हूँ जो मैं, तो ये मेरा फेल है, खुदा मुझे माफ कर देगा। उन्हें यही नहीं बताया गया कम तोलने वाले का खुदा भी वही है जो नमाजों का खुदा है। तो तू जब तू जुल्म करेगा तो तुझे कैसे छोड़ देगा वो? है? तो जी। ये इस किस्म की बातें करके मौजू से हटाते हैं। हाँ जी, मैं मानता हूं मैं बुरे काम करता हूँ, ये भी करता हूँ वो भी करता हूँ, लेकिन देखो ना मैं ये भी तो करता हूँ। है जी। इसलिए खुदा से उम्मीद है वो मुझे माफ कर देगा। है? कोई दो खुदा बैठे हुए वहां पे? है? खुदा ने उनसे जो बात की थी, तुम्हारी ईदों से नफरत, तुम्हारे रोजों से नफरत, ज़कातों से नफरत, हर चीज से नफरत, क्योंकि तुम जालिम हो गए हो। वो जालिम इसलिए हो गए हो, तुम कहते हो कि ये भी कर लूंगा तो कोई बात नहीं, वो भी कर लूंगा तो वो मैं कर रहा हूं, अपना फर्ज पूरा कर रहा हूं, तो यहां पे खुदा जो है वो मुझे माफ करेगा। भाई तू सोसाइटी का सत्यानाश कर दे, तू इंसानियत पे जुल्म की इंतहा कर दे। हम्म? तेरी वजह से लोग जो हैं वो एड़ियां रिगड़ रगड़ के मरे, जैसे पाकिस्तान का हाल है। देखिए ना आप ये क्या कर रहे हैं, ऊपर से लेके नीचे तक आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। हम्म?
लेकिन कहते हैं कि भाई तुमने ये किया, तुमने, लेकिन ये सभी वो क्या कहते हैं, एक हवा में ये सारे नंगे हैं। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। तो अब समझते ही हैं कि इनके मुख्तलिफ खुदा होंगे। नहीं, वही खुदा होगा तुम्हारी नमाजों का, वही खुदा होगा जो तुमने जुल्म भी किए हैं। है जी। फिर तुम्हें उस तकड़ी में तोला जाएगा जिस तकड़ी में तुम तुलते हो। तो ये जवाब है। जी जी, बहुत शुक्रिया जी। हमारे एक और दोस्त का सवाल है। ये तालीमात से वाबस्ता हैं, पढ़ रहे हैं तालीमात को, अभी अहद वफा नहीं किया। इनका एक सवाल था कि जाहिद खान साहब से मेरा सवाल है कि सच्चाई का पैमाना क्या है एक ऐसे शख्स के लिए जो कि मुसलमान घराने से और एक अहले दीन बैकग्राउंड से उसका ताल्लुक हो, और खुदा की तरफ से एक नया शख्स एक नया पैगाम लेके आए, एक नया पैगंबर आए। तो उस शख्स के लिए वो मेयार क्या है, वो पैमाना क्या है कि उस शख्स की तालीमात को वो कबूल करे, जबकि वो तालीमात उसके अपने मजहब, अकायद हम्म। और उनकी तर्ज सोच के ऐन खिलाफ हो। ये तालिब इल्म है जी, पाकिस्तान से हैं, इनका ये सवाल है। खुदा ना तुम्हारी सोचों पे चलता है, ना तुम्हारी तहजीब पर और कल्चर पे चलता है। खुदा के पैमाने यूनिवर्सल हैं। अब ये साहब कहते हैं कि मैं इस्लाम से आया हूँ, और इनके लिए पैमाना इनकी किताब ही ना रख दी जाए। इनकी किताब कहती है, अभी तो अब मेरी अरबी बहुत गई गुजरी हो गई, जमाना भी दिया। या क्वेश्चन, या या danke. नहीं, tell him question. तो इनके सामने इन पैमाना रख दिया गया है कि जब नया शख्स आए और वो ये कहे कि मैं खुदा की आवाज़ हूँ और ये नई तालीमात पेश करता हूँ, तो कहा गया है कि अ, ए आदम की औलाद, फिर कभी जब रसूल आए और तुम्हें हमारी आयात, नए राज इलाही पेश करें, तो तुम उनकी इताअत करना। तुम्हें इस इताअत के बदले में क्या मिलेगा? गम और खौफ से निजात मिल जाएगी। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। तो ए आदम की औलाद, या बनी या बनी आदम इम्मा याति जन्नकुम रुसुलुम मिन यकस्सून अलैकुम, इस तरीके से ये चलती है। तो यहाँ पर खुदा ने कहीं भी नहीं ये पैमाना रखा कि तुम तहकीक करना कि कहीं वो झूठा तो नहीं है। ठोक बजा के सारी बहसों मुबासे करना, दलाइल जब तुम मुतमईन हो जाओ तब ईमान लेके आना। अगर तुम्हें जरा सा भी खड़का लगे कि कुरान के किसी आयत के मनसूख कर रहा है, नहीं माने। हालांकि कुरान कह चुका है, कुरान में लिखा जा चुका है, हम जो चाहेंगे तालीमात मनसूख कर देंगे। हम्म? तो कोई इनसे पूछे भाई ये कुरान किसका है? उसका ही है ना जिसने कहा हम मनसूख कर देंगे। अब ये कहें कि आप नहीं मानते, तो वो तो पहले कह चुका है। फिर उसने कहीं भी नहीं कहा कि तुम उसको परखना, सारे मुफ्ती चढ़ा देना उसके ऊपर। और
دلائل نہ دے سکے تو وہ جھوٹا ہو جائے گا. یہ شرط عائد نہیں کی کہ جب وہ آئے اور میرے یہ کہہ لے کہ میں خدا کی طرف سے آیا ہوں اور یہ میں اعلان کر رہا ہوں راز الہی، تو کوئی بحث و مباحثے کی گنجائش نہیں دی خدا نے. تم پر لازم ہے کہ تم اس پہ ایمان لے آؤ. اگر تو وہ جھوٹا ہوا تو خدا کہتا ہے میں اس کو پکڑ لوں گا اور دائیں ہاتھ سے میں اس کا کام کرتا ہوں. لیکن یہ اتھارٹی تمہیں نہیں دی انسانیت کو. تم اگر آخرت میں آؤ گے تو کہو گے اے خدا، ہم نے اس کی آواز سنی جو ہمیں تیری طرف بلاتا تھا، ہم نے ایمان لائے، اس کے مددگار ہوئے، ہم تو صرف تیرے کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا تھا. تو خدا ان کو کبھی نہیں پرکھے گا. کہا ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، میں تمہیں خوف اور غم کی حالتوں سے نکال دوں گا. مراد یہ تمہیں جنتوں میں داخل کر. تو کون سے پیمانے تم لے کے پھر رہے ہو اپنی سوچو کے؟ یہ میرا سوال ان اسٹوڈنٹ سے ہے. کون سے پیمانے؟ ہر تمہارا پیمانہ خدا نے قرآن میں ہی توڑ کے رکھ دیا ہے اور وارننگ دے دی ہے تمہیں. وہ آئے گا تو پتہ نہیں کیا کیا میں قرآن کا منسوخ کر دوں، اور تم کہو جی ہماری تو سوچوں سے نہیں ملتا یہ شخص، یہ تو ہماری آیات ہی تبدیل کر رہا ہے، یہ تو ہماری سوچ ہی تبدیل کر رہا ہے، ہمیں تو اسے پرکھنا پڑے گا. خدا نے کوئی پیمانہ ہی نہیں رکھا تمہارے لیے. پیمانہ ایک ہی ہے کہ وہ راز الہی ایسے بیان کرے گا کہ تمہارا دل کھینچا جائے گا اس طرح. یہ اس کا پھل ہو. اب دیکھو اطہر، ہم بھی یہاں پہ ہیں جرمنی میں، تم بھی ہو، اور کتنے مشرق مغرب سے لوگ مل چکے ہیں خدا سے. ہاں جی؟ بے شک حضور. کیا ہم نے ویڈیو لگائی ہوئی ان کے پیچھے؟ ہاں؟ ہر کسی نے. نہیں. خدا اپنے وعدے پورے کر رہے ہیں. تو یہ معیار خدا کا ہے. یہ اس کی سنت کسی کے لیے بھی نہیں بدلی، نہ یہودیوں کے لیے بدلی، اور یہ نہ عیسائیوں کے نہ مسلمانوں کے لیے. اور اس کی سنت میں تو تبدیلی نہیں دیکھے گا. واہ. وہ دن پھیر پھیر کے لاتا ہے اور دکھاتا ہے کہ اچھا اب دیکھتے ہیں کہ تم بھی یہودی بنو گے، تو یہ یہودی بن کے دکھا دیتے ہیں. جی. تم بھی، وہ کہہ دیا نا محمد صاحب نے، ورنہ کیسی یہ بات کہہ سکتے تھے میری قوم بھی یہودی ہو جائے. پاؤں کی، جیسے پاؤں کا سائز کیسا ہوتا ہے، دائیں یا بایاں؟ جی. اگر دائیں جوتی ہو تو میں یہ بائیں ہوگی اسلام. تو پتہ لگ گیا وہ دن جب پھیر کے لائے گئے ان کے لیے تو یہ بھی یہودی بن گئے. جی. جی. وہ دن پھیر کے لائے گئے احمدیت کے تو یہ بھی یہودی بن گئے. جی حضور. یہ جواب ہے ان کے لیے. جی حضور، بہت شکریہ جی. یہ ہمارے ایک اور ممبر کا سوال ہے. یہ فرماتے ہیں زاہد خان صاحب، اس دنیا میں لوگ ہر طرح کے علوم سیکھتے ہیں، پروفیشنز، کام سیکھتے ہیں، ہنر سیکھتے ہیں. کیا یہ کام، یہ علوم، یہ ہنر اس شخص کو آخرت کی زندگی میں بھی کام آئیں گے؟ یا آخرت کی زندگی میں کون سے علوم، کون سے ہنر، کون سے کام جو ہیں وہ سکھائے جائیں گے؟ یہ ان کا سوال ہے جی. دنیا میں تو علوم اتنے ہیں اطہر، اگر ہم سیکھنے لگے تو 1 کروڑ سال چاہیے. اور سب سے اچھی بات، جب عیسیٰ کے سامنے یہ بات لائی گئی کہ اس وقت روم کی حکومت تھی کہ ہم شہنشاہ کو ٹیکس کیوں دیں، ہم تو اسرائیلی ہیں، ہم تو انتظار کر رہے ہیں اپنے مسیح کا جو ہمیں نجات دلائے گا ان سے. تو اس نے کہا کہ وہ لے کے آؤ جو سکہ
उससे कल आया गया, कहा इस पे किसकी फोटो है? कहा शहनशाह रूम की। तो कहा जो शहनशाह रूम का है वो उसको दो, जो खुदा का है वो उसको। तो मतलब ये है कि इतने अलूम हैं कि अगर तुम चाहो भी तो नहीं सीख सकते। ठीक? उनमें ये देखना होगा, ऑप्शन आ जाएगी, देखो जी, कि प्रायोरिटी क्या चीज है। प्रायोरिटी का मतलब है ये इतने इल्म हैं, इनमें सबसे बेहतर इल्म कौन सा है जो मुझे आने वाली जिंदगी में फायदा दे जाए। और वो इल्म जो है वो जिंदगी का मकसद है खुदा के साथ। और वही इल्म है जो आपके अंधेपन को दूर कर देता है। एक डॉक्टर बन जाए, साइंटिस्ट बन जाए, मेडिकल बन जाए, है तो अंधा, रूहानियत उसको इस अंधेपन से दूर करती है। वरना दो अंधे एक दूसरे को राह दिखाएंगे और दोनों गड्ढे में जाके गिरे। ठीक? तो अगर एक सर्जन आता है जो क्या कहते हैं, जिस्म की ऑपरेशन करता है, जी। शिरोक कहते हैं, शिरोक। जी। ठीक है, ये एक पेशा है। लेकिन मरने के बाद जिस्म तो है नहीं, तो ऑपरेशन किससे करेगा? सोचा आपने? जी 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 जी, बेशक। तो इल्म तो बहुत है, लेकिन वो लिमिटेड में आ जाते हैं, लिमिटेशन। आपको देखें, आपने अ, सियासत की, लेकिन सियासत मौत के बाद थोड़ी जाती है। आप दुनिया के अमीर तरीन शख्स हैं, तो आपकी अमीरी आप साथ तो नहीं लेके जा सकते। जी। आप गौर करते जाए आपने हीर रांझे की तरह, रोमियो जूलियन की तरह किसी से मोहब्बत की, इतनी की कि मार दिया आपने, वो आपके साथ तो नहीं मरी। ये रिश्ते मौत के बाद कट जाते हैं सारे। आपके प्यारे, आपके बच्चे भी दफना के वापस आ जाते हैं। तो कौन सी चीज आपके साथ जाएगी? वो चीज क्या होगी कि मैं कहाँ से आया हूँ, क्यों हूँ, और मेरे जीवन का मकसद क्या है? खुदा घूम घूम के फिर वहीं आएगा जी। तो ये है मकसद। तो मैं भी मसीह, मैंने मुल्क छोड़ा, मैं खाना बदोश रहा, फिर मुझे मौके भी मिले कारोबार करने के लिए। मैंने उनको सिलेक्ट सिलेक्टिव रखा, लिमिटेड रखा, उनको जीवन का मकसद नहीं बनाया। वो इतना था कि बस मेरा गुजारा हो जाए, ताकि मैं अपने मसीह के मिशन को पूरा कर सकूं, कि इंसानियत को खुदा से मिला दूं। ठीक? तो इस तरीके से हर जो चीज है दुनिया जहान के इल्म, उसकी उसका पैमाना मौत के बाद खत्म हो जाता है। मोहब्बतें खत्म हो जाती हैं, हर चीज खत्म हो जाती है। हॉरिजॉन्टल लेवल जो है, आप कितना हसीन मकान बनाए, वो मकान आपके साथ नहीं जाएगा कि वो भी जाके कह के जी मुझे भी दफन करो। तो हर चीज की जब लिमिटेशन है, तो हमें उस पॉइंट पे फोकस करना पड़ेगा जो ईसा ने कहा। शहनशाह का तो उसको टैक्स दो, मगजमारी क्या करनी, और जो काम है वो करो। लेकिन जो खुदा का है उसके लिए तो हमने वक्त ही नहीं दिया, जी इसलिए हम मारे गए। ये है जी तफसील। बता। जी, जरूर, बहुत शुक्रिया जी। ये आज का आखिरी सवाल है जी इस प्रोग्राम का। एक मज़हब इस्लाम के अंदर नबी आए हैं, उनसे अक्सर बात और राब्ता और मैसेजेस होते हैं, तो उनकी तरफ से ये क्लेम है उनका ये कि नबी मोहम्मद अरबी उनको ख्वाब में मिले। हम्म। उन्होंने उनको ये जिम्मेदारी दी कि ये मजहब इस्लाम को संभालें,
اور انسانیت کو بتائیں کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اور سارے فرقے اب ان کی پیروی کریں، کیونکہ یہ قرآن کو ویسے سمجھائیں گے جیسے نازل ہوا تھا۔ اور ان کا سوال یہ ہے کہ اب میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ بھی دعوے دار ہیں، خدا کی طرف سے آپ انبیاء ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، اور زاہد خان صاحب خود کو مسیح کہتے ہیں، جبکہ میری نبی محمد عربی سے یعنی ان کی ملاقات جو ہوئی ہے اس کو وہ سامنے رکھ کے کہہ رہے ہیں کہ میں نے خود نبی محمد صاحب کو مل کر ان سے سنا ہے اسلام سچا مذہب ہے۔ تو میرے نزدیک تو معیار وہی ہوگا نا جو میں نے دیکھا ہے، یا اگر نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے وہ اگر کہہ جاتے کہ زاہد خان صاحب خدا کی طرف سے ہیں تو پھر وہ اقرار کر لیتے، وہ مان لیتے۔ ان کے نزدیک وہ سچائی ہے جو انہوں نے اپنے نبی محمد سے روح کی دنیا میں سنی۔ اب اس سچائی کو وہ چیلنج نہیں کر رہے، وہ اصرار کر رہے ہیں کہ وہی سچائی ہے جو میں نے دیکھی ہے۔ آپ مجھے یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ نبی محمد جو ہیں وہ آخری نبی نہیں ہے، جبکہ وہ خود کہہ رہے ہیں میں آخری ہوں ان کے مشاہدے کے مطابق۔ ہم نے تو ابھی کچھ بھی نہیں کہا، ہماری طرف سے خود ہی پیش کیے جا رہے ہیں چیزوں کو۔ محمد صاحب کی تو، محمد عربی اللہ کے رسول کی تو ملاقات ایک مومن سے بھی ہو سکتی ہے، ایک ولی سے بھی ہو سکتی ہے، ابدال سے بھی ہو سکتی ہے، امام مہدی سے بھی ہو سکتی ہے جو ہے ابھی۔ اور وہ اپنے آپ کو مسیح بھی کہتے ہیں، ان کا بھی یہی دعویٰ تھا۔ دعویٰ نہیں ہوتا ہے، اعلان ہوتا ہے کہ میں ابراہیم بھی ہوں، جو شعر کہے گئے ان کے سامنے کہ میں یہ بھی ہوں، میں یہ بھی بدھ بھی ہوں، میں یوں بھی ہوں، اور ان کو سن کے آپ خاموش رہے تو تائید ہوگی نا جی کہ ہاں یہ ٹھیک ہے۔ اور یہ کہ اس دفعہ محمد صاحب پہلے محمد صاحب سے افضل اور اکمل ہو کے آئے، یعنی جو پہلے تھے وہ ناقص تھے جی۔ تو میں ان سے سوال کرتا ہوں بھی تو کون ہوتا ہے؟ اگر تجھے یہ، اب تیرے دعوے پہ آ جائے، تیرا یہ دعویٰ ہے میں فرقوں کو اکٹھے کروں گا، تو محمد صاحب کا بھی نبوت ہے کہ میری امت کے، اس امت کے 72 فرقے ہو جائیں گے، سب کے سب لانتی ہوں گے، جہنمی ہوں گے۔ وہ لانتی اور جہنمی کہہ رہے ہیں، اور تو کہہ رہا ہے کہ وہ تیرے پیچھے تجھے فالو کریں گے، ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو جہنمی اور لانتی ہوں گے، تو ان کو وہ بتا رہے ہیں کہ یہ ان کا یہ حال ہوگا، تجھے کیسے فالو کر دیں گے وہ؟ اچھا ہم تجھے ایک آسان طریقہ نہ بتا دیں تاکہ تو اگر ادھر سے فارغ ہو جائے تو پھر ادھر آ جانا ہماری طرف، ہے جی۔ وہ طریقہ کار یہ ہے کہ تیرا دعویٰ جو ہے جماعت احمدیہ کے لیے ایک چیلنج ہونا چاہیے جی۔ وہ تجھ پہ ایمان لے آئے، وہ کہتے ہیں ہمارا زندہ تعلق ہے خدا سے، تو ان کا کوئی خلیفہ گیا کہ ہاں بھئی ہم مان گئے، یہ ان سے کہہ رہے جی دعا کرو اور پتہ کراؤ کہ میں نبی ہوں کہ نہیں، اور آخری نبی کی بیعت بھی ان سے ہی کرنی ہے جماعت احمدیہ والا سے جی، کیونکہ وہ کہتے ہیں ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین۔ وہ تو یہ تشریح کر کے بتائیں گے کہ آخری نبی ہوتا کیا ہے جی۔ تو اتنا بتا دیں، تو جس کا بھی بھیجا ہوا ہے، جو مسیح آیا ہوا ہے، جو امام مہدی احمدیت، تیری تو مت ماننے کے لیے وہی کافی۔ ہمارا دعوی شریعت کا نہیں ہے، ہمارا دعوی فرقوں کا نہیں ہے بھائی۔ تو ہم سے جب ٹکرائے نا، جب ہماری ٹکر ہوتی ہو، ہماری تو ریل گاڑی مختلف سمت میں جا رہی ہے
बेशक जी, बल्कि हमारा दावा ही नहीं, हमारा तो हाँ जी। ऐलान ही हो रहा है। हाँ, ऐलान ही नहीं है, दावा ही नहीं है। तो भाई तू अपने अपने कुश्तीदार से लड़ना जाके, जिनके ये दावे हैं। हमने तो कह दिया है कि हमने ये थोड़ी कहा कि मोहम्मद साहब आए थे। हमने कहा कि खुदा ने मुजाहिद को एंड कर दिया। जी हम कोई मोहम्मद का दावा थोड़ी पेश करें कि मोहम्मद साहब आए थे और कहा कि अब ये इस्लाम गालिब रहेगा। ना ये उस वक्त गालिब रहा, ना आज ये गालिब है। हम्म। इसी बात में तो उमर अटके हुए थे। तो जब वफात हो गई तो एक गांव में गए थे, 3 किलोमीटर था वो गांव। तो ये खड़े में तलवार लेके नंगी कि मोहम्मद साहब नहीं मरे, अभी तो ये मजहब गालिब आएगा, फिर वफात पाएंगे। मूसा की तरह पहाड़ पे गए हुए हैं, बहाने तराश रहे थे उमर। अब वक्त तशरीफ लाए, देखा कि खुद भी पागल और दूसरों को भी पागल बनाया हुआ है। हम्म, दीवाना किया हुआ सबको। कोई ये कहेगा कि मोहम्मद साहब का इंतकाल हो गया तो मैं तलवार से तन जुदा कर दूंगा। ये काम इसका सारी जिंदगी यही रहा है, तन जुदा करने वाला। जरा सी बात होती मैं तन से जुदा कर दूंगा। ये जब देखा कि वो साहबा भी इसके साथ लगे हुए हैं और ये बात बिल्कुल भी नहीं सुन रहा, तो आप गए अपनी बेटी के हुजरे में, बीबी आयशा के हुजरे में। वफात हो चुकी थी, आपने देखा, चादर हटाई कि वफात हो चुकी है, आपने चादर फिर डाल दी और वापस आए और कहा कि ए लोगों, जो मोहम्मद की पूजा करता था उसका खुदा तो मारा गया, वो मर गया। जो खुदा की पूजा करता है उस पर कभी मौत नहीं। जी। तो वो तो गालिब वहां भी नहीं हुआ। वो उमर भी चला गया, वो सब चले गए। फिर ये एक दूसरे पर गलबा लाते रहे। बीबी आयशा अली पर, आयशा बीबी आयशा अली पर, अली बीबी आयशा पर। वो जो सितारे थे वो भी मारे गए, जुबैर, तल्ला। वो आज तक 1500 साल हो गए, ये गलबा ही नहीं हासिल कर रहा, बल्कि हालतें बुरी से बुरी होती जा रही हैं। ये- लेकिन ये हमारा मुकदमा नहीं है अतर। ये जिसके साथ, वो क्या कहते हैं जी, अपने टाकरे के पहलवान के साथ मिलना। जी इनका जो मुकाबला है वो इससे हमारी तो वो क्या कहते हैं, पटरियां ही बदल जाती हैं। जी जी, हम शरीयत की पटड़ी पे हैं ही नहीं जी, तो हमारा इनसे कोई हाँ जी। जोड़ तालमेल बनता ही नहीं। हाँ जी। हाँ, अगर तू ये चाहता है, वो अभी तक मोहम्मद साहब की बैत लगाए हुए हैं, अगर हम तुझे खुदा से मिला दें, तो फिर ये नहीं कि मैं बेत भी कर रहा हूँ मोहम्मद साहब की, तो फिर अंबिया कौन है? जी चाहे वो इब्राहिम हो, ईसा, मूसा, मोहम्मद साहब क्यों ना हो, जब तू खुदा को मुलाकात कर ले तो ये कौन है? क्या तू तब भी ये कहेगा कि मैं तो ये मोहम्मद साहब से पूछ के आता हूँ कि तू वाकई यही खुदा है? अगर वो इनकार कर देंगे तो मैं तो इस खुदा को भी नहीं मानता। जी जी ये जी सूफी भी, इसीलिए सूफियों का एंड हो गया, क्योंकि वो कहते थे हम तो उस खुदा को भी नहीं मानेंगे जिसका मोहम्मद साहब हमें गवाही नहीं दी। तो ये तंग, नैरो माइंडेड, तंग नजरी, अपने अंबियाओं को वो मुकाम दे देना। तो इनके लिए फिर आखिरी फिक्रा ये है कि मोहम्मद साहब ने वफात के वक्त बार बार कहते थे, खुदा लानत करे यहूदियों और अंसारियों पर, जिन्होंने अपने अंबियाओं की कब्रों को सजदा का बना डाला। बेश जो खुदा का प्यार का हक था, अंबिया को दे दिया। हम तुझे कह रहे हैं कि मसीह जमा इंसानियत को खुदा से मिला है, और तू तब भी ये कह के मैंने हट धर्मी नहीं छोड़नी। तो एक तो हम शरीयत लेके नहीं आए,
और तू से तेरी हट धर्मी, ये आखिरी मजहब है, तो वो आखिरी मजहब तो अब भी नहीं हुआ, ना वो गालिब हुआ, जी और ना कोई इम्कानात है। ठीक। और वो जमात अहमदिया के खुलाफा भी कह गए कि ये भी यहूदी बन जाएंगे। तो कंक्लूजन ये हो गया कि जब एक आवाज तेरा है, और उसकी आवाज कुरान में भी सुनाई देती है, इंजील में भी और तौरात में भी, कि वो जमाना आएगा कि जब नया आसमान नई जमीन आएगी और मैं ईमान के पर्दे चाक कर दूंगा। उस तरफ तो तू आता नहीं है, और जिद्दी शख्स अपने अंबिया की जिद को लेकर बैठा हुआ है। ये काम तो ईसाइत भी कर रही है, यहूदी भी कर रही है। तुझे खुदा से गर्ज है कि अपने अंबिया से गर्ज ये है। हाँ। बेशक जी, जरूर, बहुत तो इसको शुक्रिया। इसको उधर भेज दीजिए। जी। ठीक है। जी हुजूर, अक्सर ये उधर से आए हैं जी, तो उधर से ही है उधर ही माशा। भेज देते हैं जिनको। हाँ जी, माँ जिधर से आए हैं, वो पहले उनको तो उनका तो काम करे, जी जी। उनको तबलीग करते फिर हमारे पास क्वालिफिकेशन हो जाएगी। जी जरूर, बहुत शुक्रिया जी। तो ये हमारे आज के प्रोग्राम का हजूर आखिरी सवाल था। हम आज की इस तकरीब को ख़त्म करते हैं इन अल्फाज के साथ कि जनाब मसीह जमा खुदा के दिल, आज के दौर के नए आदम हज़रत ज़ाहिद खान अलैहिस्सलाम, हुजूर आपकी तशरीफ़ आवरी और इस रूहानी रहनुमाई के लिए हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। सभी मेम्बरान का शुक्रिया जिन्होंने सवालात भेजे। तो अगले मुअय्यना वक्त पर अगले प्रोग्राम पे दोबारा मुलाकात होगी। सभी सामीन नाज़रीन का बहुत शुक्रिया। आप सब पे खुदा की सलामती। सब पे